तो खुदावंद की शुक्रगुजारी मैं करती हूँ और आप सब के लिए शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदा ने आज फिर हमें मौका दिया है कि हम सब मिलकर इकट्ठे होकर साल के ये दूसरा, जैसे कि आप जानते हैं संडे जा रहा है। एक चीज़ के लिए माजरत भी चाहती हूँ कि आपको पता है सेकंड संडे हमारा जो होता है होली कम्युनियन क्या होता है, लेकिन बस कुछ मसरूफियात की वजह से हम नहीं कर पाए। लेकिन नेक्स्ट वीक हम ज़रूर होली कम्युनियन करेंगे, पाक शराकत लेंगे। आप ज़रूर रेडी रहना ताकि हम सब मिलकर इस शराकत में शरीक हो सकें, खुदा के बदन को ले सकें, उसके लहू को ले सकें, ताकि हमारे तमाम गुनाह रोज़ बरोज़ धुल जाएं। क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि बातों बातों में ख़ता होती है। तो जो भी हम बातों बातों में गलती ख़ता करते हैं, हमें ज़रूर है कि खुदावंद की हजूरी में आकर उसके नाम को जलाल देते हुए अपने गुनाहों का भी इकरार करना है कि जो हमारी ऐसी गलतियां हो जाती जिन्हें हम जानते नहीं, अनजाने में गलतियां हो जाती हैं, उनसे हम खुदा से माफ़ी मांगते रहें और उसके इस सैक्रामेंट में शरीक होते रहें और अपने लिए और दूसरों के लिए भी बरकत का बायस बनते रहें। तो खुदावंद के नाम को जलाल देते मेरे अजीज़ों, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और थोड़ा सा इसमें आ रहा है, प्रॉब्लम आ रहा है हमारे फेसबुक में। पास्टर जी वो ट्राई कर रहे हैं लेकिन अभी नहीं हो रहा, कोशिश कर रहे हैं। जैसे ही वो हो जाता है तो हम खुदावंद की जिंदा पाक आवाज़ को सुनेंगे। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। जितने अजीज़ों ने प्रस्तश की, बड़ी खूबसूरती से आप सब ने खुदावंद के हजूर आकर खुदावंद के नाम को जलाल दिया, उसके नाम की तारीफ़ और तमजीद की है। अपने होंठों का नसराना आपने दिया है। खुदावंद इस प्रस्तश के वसीला से आप सबको बड़ी बरकत दे। और मैं आप सबकी तहे दिल से शुक्रगुजारी भी इस बात की करती हूँ कि आप तमाम बहन भाई मेरे लिए, मेरे घराने के लिए दुआ करते हैं, दुआ खैर करते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावंद आपके जहन के अंदर, खुदा आपके मुंह के अंदर हमारे लिए ब्लेसिंग ढालता है। तो मैं आपकी सबके लिए भी ब्लेसिंग चाहती हूँ, हमेशा आपके लिए दुआ गो रहती हूँ। खुदावंद आपको, आपके बच्चों को, आपके अजीज़ों का अपनी हिफाजत पनाह में रखे और इस साल और कसरत से अपने जलाल के लिए आप सबको इस्तेमाल करें और आप खुदावंद में बढ़ते चले जाएं और खुदावंद की उस खेत में काम करें जो खुदा ने हमें दिया है। और खुदा ने किसी एक को नहीं कहा था, लेकिन कहा था, सबको कहा था, जाओ इस अंजील की खुशखबरी को, बादशाही को दुनिया के कोने कोने तक फैलाओ। तो मेरे अजीज़ों, हम सब को इस बात को जो खुदावंद के कलाम में लिखी है, जो यीशु मसीह ने अपने मुबारक मुंह से कही थी कि इस खुशखबरी को, जो बादशाही आने वाली है, उसको तमाम दुनिया तक फैलाओ। तो ये सब का काम है। सब ने एक मजदूर की तरह खेत में, खुदावंद के खेत में काम करना है ताकि हम खुदावंद के मजदूर बनकर इस खेत में हिस्सा डालें और खुदावंद के लिए, खुदावंद के लिए उसके नाम को जलाल दें और अपने लिए बरकत का बायस बने। क्योंकि जब हम खुदावंद के हजूर आकर खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं, उसका काम करते हैं, उसके खेत में काम करते हैं, तो मजदूर ज़रूर, कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि मजदूर अपनी मजदूरी का क्या है, हकदार है। तो मेरे अजीज़ों, आप हकदार बन जाते हैं। अभी भी आप इस बात के हकदार हैं। आप जो अपना कीमती वक्त निकालते हैं, आप रोज़ बरोज़ हमारे साथ शामिल होते हैं, अपना कीमती वक्त निकालते हैं। बेशक आप खुद भी अपनी पर्सनल प्रेयर भी करते हैं, लेकिन फिर भी ये आपकी मोहब्बत है, ये आपका प्यार है कि आप हमारे साथ जुड़े रहते हैं और हम सब मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। इस मोहब्बत के लिए मैं आपकी तहे दिल से सबके शुक्रगुजारी करती हूँ कि आप रोज़ हमारे साथ शामिल होते हैं और हम सब मिलकर एक दूसरे के लिए सलामती और बरकत की दुआ मांगते हैं और एक दूसरे के लिए ब्लेसिंग की दुआ मांगते हैं। ये खुदावंद का फजल है, हम कुछ भी नहीं है। क्योंकि जब तक हम पर खुदा का फजल ना हो, हम कुछ भी नहीं कर सकते। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि तुम जब आते हो तो तुम खुद नहीं आते, बल्कि तुम लाए जाते हो। खुदावंद आपको खोलना है यार। सॉरी एक मिनट ज़रा। तो मैं और मैरी एक गीत बोल लें। मैरी कह रही है मैं एक गीत बोल जी आप बोल सकते हैं, उसको वहाँ से फिर स्टॉप कर देंगे। चले आप प्रस्तुत करें, ज़रा कोशिश करें। तो हमने यूट्यूब ओपन किया हुआ ताकि आपकी आवाज़ भी जा सके। ठीक है, गॉड ब्लेस यू।
جی آپ پرستش کریں. ہاللویا. تھینک یو مچ. خدا آپ کو بہت برکت دے. گیت نمبر ہے 361 کفارہ میرا تو ہی ہے. ہاللویا. کفارہ میرا تو ہی ہے, سہارا میرا تو ہی ہے. کفارہ میرا تو ہی ہے, سہارا میرا تو ہی ہے. میں تیری راہوں پر چلتا رہوں میرے خدا. میں تیری راہوں پر چلتی رہوں میرے خدا. کفارہ میرا تو ہی ہے, سہارا میرا تو ہی ہے. میں تیری راہوں پر چلتی رہوں میرے خدا. میرے خدا, میرے خدا, میرے فدیہ میرے پاپوں کا تو چھپنے کی تو ہی جگہ. فدیہ میرے پاپوں کا تو چھپنے کی تو ہی جگہ. راہوں کی تو ہے روشنی, روجاں بدن کی شفا. راہوں کی تو ہے روشنی, روجاں بدن کی شفا. مسا سے مجھے بھر دے تو, لہو سے مجھے دھو دے تو. مسا سے مجھے بھر دے تو, لہو سے مجھے دھو دے تو. میں تیری راہوں پر چلتا رہوں میرے خدا. میں تیری راہوں پر چلتا رہوں میرے خدا. میرے خدا, میرے خدا, تیرے سوا کوئی نہیں زخموں کو جو بر سکے. تیرے سوا کوئی نہیں زخموں کو جو بر سکے. اپنے پروں میں تو چھپا, باہوں میں لے لے مجھے. اپنے پروں میں تو چھپا, باہوں میں لے لے مجھے. تسلی تیری باتوں میں, تیرے ہی سیدھے ہاتھوں میں. تسلی تیری باتوں میں, تیرے ہی سیدھے ہاتھوں میں. میں تیری راہوں پر چلتی رہوں میرے خدا. میں تیری راہوں پر چلتی رہوں میرے خدا. چل چھوڑ دو پھر نہیں تھے. کفارہ میرا تو ہی ہے, سہارا میرا تو ہی ہے. کفارہ میرا تو ہی ہے, سہارا میرا تو ہی ہے. میں تیری راہوں پر چلتا رہوں میرے خدا. میں تیری راہوں پر چلتا رہوں میرے خدا. ہاللویا, پریز دی لارڈ. تھینک یو سسٹر جی. خدا آپ کو بہت برکت دے, اور پاسٹر جی آپ کو بھی. ہاللویا. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. تھینک یو بردر. خداوند آپ کو اور میری کو بڑی برکت دے. بڑی خوبصورتی سے آپ نے پرستش کی خداوند کی حضوری میں. سہارا میرا تو ہی ہے, اور خداوند یسوع مسیح ہمارا کفارہ ہے, وہی ہمارا سہارا ہے, اور وہی ہمیں تمام پریشانیوں, دکھوں, بیماریوں سے نکالتا ہے, کیونکہ وہ ہمارا کیا ہے, نجات دہندہ ہے, اور وہی ہمیں ہر
दुख से, हर मुसीबत से बाहर निकालता है। शुक्रगुजारी करती हूँ इस खूबसूरत प्रस्तश के लिए। खुदावंद आपको इसी तरह कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। तो मैं पास्टर जी को दावत देती हूँ कि पास्टर जी आएँ, जो खुदावंद का जिंदा कलाम खुदा ने आपको दिया है सबके साथ शेयर करें। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे इस कलाम के वसीला से, और सुनने वाली जिंदगियों को, आज का कलाम सुनने वाली जिंदगियों के लिए बाइस से बरकत हो, और आज के कलाम के वसीला से हर घराना बरकत पाए। और ख़ास तौर पे मैं दुआ गो हूँ कि आज का एक कलाम जो है हर ज़िंदगी के अंदर जड़ पकड़े, ताकि बहुत सा फल पैदा हो। हालेलुया। जी पास्टर जी। प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाइयों, आज हमारे लिए थोड़ा सा माजरत चाहता हूँ, थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही है। हमारी फेसबुक पर लाइव नहीं हो रही, लेकिन खुदावंद ने चाहा तो हम बाद में ज़रूर इसको ठीक करेंगे। तो आए, आज हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे जो आज खुदावंद ने मुझे कलाम दिया है। मैं आप सबका तहे दिल से भी शुक्रगुजार हूँ जो आप हमारे साथ मिलकर खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। और आप सबके लिए मैं बरकत भी चाहता हूँ, और एक ज़रूर आपके लिए दुआ गो हूँ। खुदावंद इसी तरह आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे, इसी तरह आप खुदावंद के कलाम को सीखते रहें, और ये साल हमारे लिए बाइस बरकत का साहिल हो, बल्कि शफकत के ताज वाला साल हो। जैसा कि कल खुदावंद के खादम बहुत ज़बरदस्त मैसेज दे रहे थे कि ये साल हमारे लिए शफकत का ताज पहने हुए और मोहब्बत और प्यार का साल हो, और लुत्फ का साल हो। खुदावंद ऐसा ही करे। खुदा ये साल हमारे लिए बाइस बरकत ठहराए। तो मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहनों और भाइयों, आए आज हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे। एक आयत है जो मैं पिछले दिनों इस पर स्टडी कर रहा था। कलाम मुकद्दस में से निकले मीका की किताब और उसका 5वां बाब और उसकी दूसरी आयत। रजिया मेरे साथ पढ़ेगी मीका नबी की किताब। आप मेरे साथ निकाले मीका नबी की किताब, उसका 5 बाब और उसकी दूसरी आयत हम तलावत करेंगे। और खुदा के कलाम में इस तरह लिखा है, लेकिन ए बैतलहम अफराता, अगरचे तू यहूदा के हजारों में शामिल होने के लिए छोटा है, तो भी तुझ में से एक शख्स निकलेगा और मेरे हजूर इसराइल का हाकिम होगा, और उसका मसदर ज़माना सबका, हाँ कदीम उल अयाम से है। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की बरकत हो। आमीन। आमीन जी। थैंक यू रजिया, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहनों और भाइयों, आज का जो मैसेज है वो जो लफ्ज़ अभी रजिया ने पढ़ा है वो कदीमुल अयाम। आज जरा हम इस पे थोड़ा सा सीखेंगे कि ये जो अपना मीका नबी ने करीबन ये किताब यीशु मसीह के 700 साल पहले लिखी थी। गौर से सुन लीजिए, ये किताब यीशु मसीह के 700 साल पहले लिखी गई थी। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन, और मीका नबी और उस वक्त यसाया नबी जो थे, ये दोनों ही उस वक्त मौजूद थे। यसाया नबी जो था वो बादशाहों और उमरा के घरों में वो काम करता था, महलों में वो काम करता था, और ये शहर के अंदर रहता था यसाया नबी। लेकिन जो मीका नबी था वो कंट्री साइड, जिसको हम कहते हैं देहात वाली साइडों पे खुदा का कलाम सुनाता है। और इस मीका नबी ने बहुत सारी पेशन गोइयां की, बहुत सारी आने वाली बातों को अपने कलाम के अंदर बयान किया, खास करके यरूशलेम के शहरों के बारे में, यरूशलेम के कहनों के बारे में, यरूशलेम के नबियों के बारे में, और यरूशलेम और इस्राइल के शहरों के अलावा वहां के रहने सहने वाले लोगों के लिए भी उसने बहुत कुछ कलामे मुकद्दस में कहा। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहनों और भाइयों, तो आज जरा हम मीका नबी की इस बात को जरा गौर से देखेंगे और समझेंगे कि ये बात जो मीका नबी ने कही थी, ये किस वजह से कही थी और क्यों ये बात कही थी कि वो कदीमुल, लफ्ज क्या है, वो कदीमुल जमाना होगा, बहुत, जिसका मतलब ये होता है कि बहुत साल पहले। क्या है? बहुत साल पहले, मसरे ज़माना साहब के हया, कदीमुल अयाम, यानी बहुत पुराना, बहुत पुराना। लेकिन आज जरा हम ये
پہلے جو لفظ بولے ہیں بیت الحم افراتا کے بارے میں بھی تھوڑا سا ہم خدا ان کے کلام میں سے سیکھیں گے. یہ افراتا ایک بہت چھوٹا سا کیا تھا؟ شہر تھا، اور جس کا بائبل مقدس کے اندر کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ذکر پایا جاتا ہے. اگر آپ دوسری اناجیل کے اندر بھی جا کر دیکھیں تو اس کا اے افراتا اور یہودا کا ذکر پایا. تو جو بہت سا چھوٹا ہے شہر ہے، لیکن تجھ میں سے ایک کیا ہوگا؟ نبی نکلے گا. میرے دوستو، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا نے ان شہروں کو جو بہت چھوٹے اور جن کا کوئی حیثیت نہیں تھی، جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی، اور ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں اگر متی کی انجیل اور اس کے قریباً دوسرے باب کی 6 آیت میں، اے بیت الحم یہودا کے علاقے، تو جو یہودیہ کے حاکموں میں ہرگز سب سے چھوٹا نہیں، کیونکہ تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا جو میری امت اسرائیل کی کیا کرے گا؟ گلہ بانی کرے گا. اب ذرا ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں لفظ افراتا. ٹھیک ہے، افراتا کا مطلب ہوتا ہے جو اپنا کیا نام ہے، پھلدار. اس کا مطلب کیا ہے؟ پھلدار. یعنی یہ شہر جو بہت چھوٹا ہے، اور بیت الحم کا مطلب ہوتا ہے روٹی کا گھر. اور افراتا کا مطلب میں نے بتایا ہے پھلدار، اور بیت الحم، یہ دونوں کے بارے میں خدا نے یہ بات کہی. میرے دوستو، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، اس شہر کو جو ایک بہت چھوٹا سا شہر تھا، خدا نے اس شہر کو بڑی عزت دی اور بہت اس کو بڑھایا. کیونکہ بائبل مقدس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ان شہروں کو جس کے ساتھ خدا کا ذکر آ جاتا ہے، یا خدا ان لوگوں کو جو بہت ہی حقیر و محدود ہوتے ہیں، جن کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، جن کا کوئی نام نہیں ہوتا، اور جن کو لوگ پسند بھی نہیں کرتے، خدا انہی کو لیتا ہے اور انہی کو کیا کر دیتا ہے؟ اٹھا کھڑا کرتا ہے. میرے دوستو، یہ افراتا جو ہے یہ یروشلم سے قریباً 65 کلومیٹر دور ہے. مصر اور حبرون کو جانے والی، یعنی مصر کو جو حبرون سے جو مصر کی طرف روڈ جاتا ہے، یہ اسی سڑک پر سے گزرتا ہے میرے دوستو. اور یہ سطح سمندر سے 2500 میٹر بلند ہے. میرے دوستو، یہ میں حدود اربع اس لیے آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ یہ شہر جو اتنا چھوٹا سا اور کم ظرف، اور شاید وہاں کے لوگوں کو بھی نہیں اپنا لوگ پسند کرتے ہوں گے، ان کو بھی، اس شہر کے لوگوں کو بھی لوگ شاید جانتے بھی نہ ہوں گے، لیکن خدا نے اسی شہر کو سر بلند کیا، اونچا کیا، عزت بخشی. اور آج بائبل کے اندر، بلکہ دنیا کی پوری ہسٹری کے اندر جب کلام سنایا جاتا ہے، جہاں جہاں خدا کا کلام سنایا جاتا ہے، جہاں جہاں لوگ جا کے کلام سناتے ہیں، اس شہر کا کیا آ جاتا ہے؟ ذکر آ جاتا ہے. کیونکہ اس شہر سے ایک دنیا کی عظیم ترین ہستی نکلی تھی، ایک دنیا کی ایسی ہستی لکھی تھی کہ جس کے برابر کوئی ہو نہیں سکتا. یہ شہر کو تو نہیں جانتے، لیکن اس ہستی کے وسیلے سے یہ شہر کیا ہو گیا؟ پوری دنیا کے اندر عزت اور شہرت والا ہو گیا. میرے دوستو، میرے عزیز بہن بھائیوں، اسی طرح خدا کی نظر جس شخص پر پڑتی ہے، خدا نے ہمیشہ ان لوگوں کو اٹھایا، ان لوگوں کو لیا جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی. جیسا بائبل مقدس میں لکھا ہے، موسیٰ کی طرف ہم جاتے ہیں. موسیٰ کو بے شک ایک اپنا بہت بڑے گھرانے کے اندر پیدا ہوا تھا، بہت بڑے گھرانے کے اندر ایک محل کے اندر رہا تھا، فرعون کے گھر میں آیا تھا، فرعون کے گھر میں پلا پوسا، جوان ہوا، بڑی تعلیم حاصل کی. لیکن اسرائیلی لوگ اس کو ساتھ اس کی کوئی حیثیت نہیں گنتے تھے، کیونکہ اسرائیلی مصریوں کو پسند نہیں کرتے تھے. میرے دوستو، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، جب خدا نے اس شخص کو بلایا، موسیٰ کو بلایا کہ تو میری بنی اسرائیل قوم کا کیا بن؟ لیڈر بن. اس نے کہا میں تو خداوند کیا ہوں؟ توتلا ہوں، میں بول نہیں سکتا، میری زبان میں لگت ہے، میں توتلا ہوں، میں ٹھیک طور سے فصیح طور پہ بول
نہیں سکتا. تو خدا نے اس کو کہا بھائی ان سب کو کس نے بنایا؟ میں نے ہی بنایا. میں ہی اندھے یا لولے یا جو کچھ بھی ہے یہ سب کچھ میرے ہی وسیلے سے سب کچھ پیدا ہوتے ہیں. میرے دوستو اس نے کہا نہیں موسیٰ تو ہی میری خدمت کے لیے چن. اور خدا نے وہ موسیٰ جس کی کوئی پہچان نہیں تھی، خدا نے اسی موسیٰ کو 30 لاکھ لوگوں کا لیڈر بنا دیا. 30 لاکھ تو مردوں کی تعداد ہے، اس کے اندر اگر عورتیں گنی جائے، اگر بچے گنے، اتنی ہوج تعداد، اتنی بڑی تعداد کا لیڈر اکیلا خدا نے موسیٰ کو بنا دیا، جو تتلاتا تھا، اچھا بول نہیں سکتا تھا، جس کے اندر اتنا سٹیمنا نہیں تھا کہ بادشاہ کے حضور یا لوگوں سے بھی کھڑے ہو کر صحیح طور سے بات کر سکے. لیکن خدا نے اسی موسیٰ کو لیا اور اسی موسیٰ کے ساتھ جو بہت بڑے بڑے لفظ لگ گئے، وہ کیا تھے کہ وہ کیا ہے؟ کلیم. وہ کیا ہے؟ کلیم اللہ ہے. وہ کلیم اللہ ہے اور وہ یعنی خدا اس سے ڈائریکٹ باتیں کیا کرتا تھا، خدا اس سے ڈائریکٹ کلام کرتا تھا. دیکھیں کیسی بڑی بات ہے کہ خدا اس سے ڈائریکٹ بات کرتا تھا اور اسی کے وسیلے سے یہ پہلی 5 کتابیں بائبل مقدس کی کیا ہوئی؟ لکھی گئی. اور اسی کے وسیلے سے دنیا کے اندر کیا آئی؟ شریعت آئی. اس کا مطلب ہے خدا جس کو پکڑتا ہے اس کو کیا بنا دیتا ہے؟ ایک سپر مین بنا دیتا ہے. دنیا کے اندر اس کا نام ہو جاتا ہے اور وہ دنیا اس کو کیا جاتی ہے؟ پہچاننا شروع ہو جاتے ہیں. جو بھی یرمیہ نبی کو دیکھے وہ ایک چھوٹا سا تھا اور اس نے کہا خداوند میں کیا ہوں؟ بہت چھوٹا ہوں، میں تو بول نہیں سکتا. خدا نے کہا نہیں، میں سب کچھ کرنے کے لیے. خدا عمر نہیں دیکھتا، خدا رتبہ نہیں دیکھتا، خدا انسان کی حیثیت نہیں دیکھتا، بلکہ وہ گرے ہوئے کو. بائبل کے اندر لکھا ہے کہ وہ ان لوگوں کو چنتا ہے جن کی کوئی حیثیت نہیں. خدا نے یرمیہ کو چنا اور اتنا بڑا نبی جس نے بہت ساری پیشن گوئیاں کی. میرے دوستو، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، ذرا آپ دیکھیں خدا نے جن جن لوگوں کو چنا ان کو بہت بڑے نبی بنا دیا اور ان کو اپنے جلال کے لیے. آپ جانتے ہیں کہ پترس کو جب خداوند یسوع مسیح نے چنا تو پترس کون تھا؟ مچھیرا تھا. کیا تھا؟ مچھیرا تھا، مچھلیاں پکڑنے والا تھا. اور مچھلیاں پکڑنے والوں کے پاس سے تو اتنی بدبو آتی ہے جو نا پنجابی کہنے چھین بڑی ہوندی ہے، انہاں کو تو کھڑا بھی نہیں ہویا جاتا. ان کے کپڑوں سے اتنی بدبو آتی ہے. وہ مچھلی پکڑتے اس کو کاٹتے ہیں، صاف کرتے ہیں، ان کے کپڑے اتنے گندے ہوتے ہیں. میرے دوستو، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، وہ ان پڑھ شخصوں کو، کیونکہ بائبل مقدس یہ کہتی ہے کہ جب وہ کلام دیتے تھے، خدا جب ان کے وسیلے سے معجزے کرتا تھا، تو بائبل مقدس یہ کہتی ہے کہ لوگ یہ کہتے تھے یہ ان پڑھ لوگ کہاں سے یہ اتنا ان کے پاس علم آ گیا؟ اتنی بڑی گہری گہری باتیں اور اتنے بڑے بڑے وہ کیا کرتے تھے؟ معجزے کرتے تھے. اس کا مطلب ہے خدا جس شخص کو یا جس شہر کو بھی لیتا ہے اس کو مشہور کر دیتا ہے، اور اس آدمی کو بھی جس کو پکڑتا ہے. اور اسی پترس کے وسیلے سے بہت بڑے بڑے کام بھی ہوئے، بہت بڑے بڑے معجزے بھی ہوئے. یہ ان پڑھ شخص آج دنیا کے اندر سینٹ پیٹر سکول کا نام لکھا جاتا ہے، سینٹ پیٹر سکول. حالانکہ وہ سینٹ پیٹر تو بیچارہ پڑھا لکھا بھی نہیں تھا. میرے دوستو، میرے عزیز بہنوں، اگر ہم یوحنا کو دیکھیں، وہ بھی کیا تھا؟ ایک مچھلیاں پکڑنے والا تھا. اس کو بھی خدا نے پکڑا اور اتنا نامور شخص کر دیا، اتنا اونچا شخص کر دیا کہ آج بائبل مقدس کے اندر اگر ہم دیکھیں یوحنا کے خط ہیں، اور اس نے جو سب سے بڑی خوبصورت کتاب لکھی وہ تھی یوحنا عارف کا مکاشفہ. یعنی خدا نے اس شخص کو بھی پکڑا جو نہ پڑھا لکھا تھا، نہ اتنا جانتا تھا، اور نہ ہی شاید وہ اس کو کوئی شہر کے اندر جانتا تھا. مچھلیاں پکڑنے والے غریب ماتڑ جنہوں سے پنجابی کہنے، ان لوگوں کو خدا نے پکڑا. میرے دوستو، اگر ہم پالوس کو دیکھیں، وہ شخص کو خدا نے بہت گریٹ کر دیا. آپ دیکھیں یوحنا کو، پترس کو، اندریاس کو، فلپس کو، ان سب کو جس کو خدا نے پکڑا. میرے دوستو، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا کی نظر جس پر پڑ جاتی ہے وہ خدا اس کو سر بلند
کر دیتا ہے. اب یہ چھوٹا سا شہر خدا نے اس کو کیا کر دیا؟ سر بلند کر دیا, کیونکہ اس سے ایک سردار نکلا اور وہ تھا یسوع مسیح. اور اب ہم آگے جاتے ہیں, وہ قدیم الایام ہوگا. یہ ذرا تھوڑا سا آج ہم اس کے بدلے. قدیم الایام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بہت ہی زیادہ پرانا, جنہوں سے کہنے شروع تھے. مجھے ایک بات یاد آ گئی ہے, بڑی مزاحیہ ہے. میں اور ہماری پوری فیملی ہم روپا پارک میں گئے تھے. میرے اس وقت میرا بیٹا شاید 10 سال کا تھا. یوئل یوئل کی میں بات کر رہا ہوں. یوئل اور زبلون دونوں بیٹے میرے ہمارے ساتھ تھے. تو ہم سیر کر, تو اچانک کیا ہوا کہ ایک جگہ ہم گھومتے گھومتے گئے تو وہاں ایک گن پڑی ہوئی تھی. تو میرا بیٹا جلدی سے اس گن کو دیکھ کر اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر کہہ رہا, جرمن زبان میں کہتا, او مائی گاڈ, میں تو اس کو 20 سال سے ڈھونڈ رہا ہوں. اس کی ماما نے اس کے پیچھے سے اس کے کان پر لگا کر کہہ دی, اور 20 سال تو تیری عمر نہیں ہوئی تو 20 سال سے اس کو کیسے ڈھونڈ رہا ہے؟ 10 سال تیری عمر ہے, تو کہہ رہا ہے میں 20 سال سے ڈھونڈ رہا ہوں. یعنی وہ کہہ رہا ہے میں 20 سال سے ڈھونڈ رہا, تیری عمر ہے. میرے دوستو, لیکن یہاں ہم بائبل مقدس کے اندر دیکھتے ہیں کہ جو یہ لفظ ہے قدیم الایام, یعنی اتنا پرانا کہ جس کی ہسٹریوں سے ہسٹریاں نکلتی ہیں, جس کی تاریخ سے تاریخ نکلتی ہے, وہ ابتدا ہی میں تھا. کیونکہ آج ذرا ہم دیکھتے ہیں کہ وہ قدیم الایام کب سے تھا, وہ کب سے تھا. اگر ہم یوحنا کی انجیل دیکھتے ہیں, یوحنا کی انجیل ذرا رضیہ نکالیے, اور اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی 5 آیتیں رضیہ میرے ساتھ پڑھے گی. وہ قدیم الایام مقدس یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب اور پہلی آیت سے لے کے 5 آیت تک پڑھیں گے. خدا ان کے کلام میں اس طرح لکھا ہے, ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا, یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا. سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں, اور جو کچھ پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی. اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی, اور نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا. آمین. آمین. ذرا جی دیکھیے, اب ذرا دیکھیے, یہ کو بڑے ہم تسلی سے دیکھتے ہیں. لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا. یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا. یہی کہاں؟ ابتدا میں. اور یسوع مسیح کیا ہے؟ کلمہ خدا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے ساتھ تھا. خدا کا کلمہ کس کے ساتھ تھا؟ خدا کے ساتھ تھا. اس کا مطلب ہے کہ مسیح خدا کے ساتھ تھا. جب فرشتے بھی پیدا نہیں ہوئے تھے تو یسوع مسیح کس کے ساتھ؟ خدا کے ساتھ تھا. کیونکہ خدا ہمیشہ بولتا ہے, اور یہ خدا کا کیا ہے؟ کلمہ ہے. خدا گونگا تو نہیں تھا. اگر خدا گونگا نہیں تھا, خدا بولتا ہے, تو خدا کے بولنا اس کو کیا بولتے ہیں؟ کلمہ بولتے ہیں. تو یسوع مسیح کیا تھا؟ خدا کا کلمہ تھا. تو خدا کے وہ ابتدا ہی سے خدا کے ساتھ تھا. جب فرشتے بنائے گئے تو وہ وہاں کیا تھا؟ موجود تھا. اور جب خدا نے یہ آسمان کو بنایا اس وقت وہ کیا تھا؟ موجود تھا. کیونکہ بائبل یہ بتاتی ہے کہ اس کے وسیلے سے ساری دنیا کیا ہوئی؟ پیدا ہوئی. اور کس کے لیے؟ اس کے لیے دنیا ساری پیدا ہوئی. یعنی یہ سورج, یہ چاند, یہ ستارے, یہ جتنی بھی کائنات خدا نے یہ تخلیق کی, کس کے وسیلے سے اور کس کے لیے؟ یسوع مسیح کے لیے. اسی لیے تو میکائیل نبی یہ کہتا ہے وہ قدیم الایام تھا. یعنی وہ اتنا ہے کہ جب فرشتے نہیں بنے تھے اس وقت وہ موجود تھا. جب یہ چاند, سورج, ستارے نہیں بنے تھے وہ کیا تھا؟ موجود تھا. اس کا مطلب ہے وہ قدیم الایام تھا. گو اس کا ظہور 2000 سال پہلے ہوا تھا, لیکن وہ قدیم الایام یعنی یہ ستارے, چاند اور فرشتے بننے سے, یہ دھرتی بننے سے, یہ ساری کائنات بننے سے پہلے وہ کیا تھا؟ موجود تھا. اسی لیے تو
मीका नबी कहता है वो क्या था, कदीमुल अय्याम। अय्याम था। आप जानते हैं कि यीशु मसीह के साथ एक सवाल किया गया था। यीशु ने कहा कि मैं इब्राहिम से भी पहले था। जब फकीर और फरीसियों को यह सवाल किया गया कि जब सॉरी यीशु मसीह ने कहा कि मैं इब्राहिम से भी पहले था, इससे पहले कि इब्राहिम पैदा हो मैं, इससे पहले कि इब्राहिम पैदा होता तो मैं मौजूद था। मेरे दोस्तों, अगर हम कैलकुलेट करते हैं बाइबल मुकद्दस को तो करीबन ये 600 साल पहले, या हम अगर यीशु मसीह को 2000 साल पहले देखते हैं, उससे पहले जब कायनात, या 3000 साल पहले या 2000 साल पहले उसे इब्राहिम क्या था, मौजूद था। यीशु मसीह की पैदाइश से 2000 साल पहले या 3000 साल पहले इब्राहिम का जिक्र पाया जाता है। इसका मतलब है 5000 साल पहले भी यीशु मसीह क्या था, मौजूद था। इस कायनात के अंदर वो मौजूद था, क्योंकि जो मलके सहद है, मलके सद्दत जिसको बोला जाता है, मलक का मतलब होता है बादशाह, जिसका मतलब है मलके सद्दत का को जो इब्राहिम ने हदिया दिया था, जिसका कोई निसबनामा या जिक्र नहीं है, वो कहां से आया? इसका मतलब यीशु मसीह उससे हदिया लेने आया था। इसका मतलब है वो इब्राहिम से पहले मौजूद था। बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि वो इब्राहिम से पहले मौजूद था। मेरे दोस्तों, जब सदरक मीसक अब्दुल नजूम को आग की जलती हुई भट्टी के अंदर डाला गया, उस वक्त कलाम के अंदर लिखा है कि उस बादशाह ने कहा कि अपने नौकरों को बुलाकर कहा कि तुमने कितने लोग आग में डाले थे? उन्होंने कहा हुजूर हमने 3 लोग आग में डाले थे। उन्होंने कहा ये चौथा कहां से आ गया, जिसकी शक्ल कैसी है? अलाजात की है। और वो अलाजात कौन था? चौथा कौन था? यीशु मसीह था, जो कदीमुल अय्याम था। हालेलुया। वो वहां मौजूद था। और कलाम में लिखा है कि वो क्या था? नूर था। वो क्या है? नूर था। इसका मतलब है धरती उस वक्त जब तारीख थी तो यीशु मसीह क्या था? नूर चमका, और नूर के वसीले से ये सूरज चांद सितारे वजूद में आए। क्योंकि अगर हम ये मकाशवा की किताब को पढ़ते हैं तो वहां क्या लिखा हुआ है कि उसका चेहरा कैसे था? दहकते हुए सूरज की मानद। यही लिखा है, इतना नूरानी, इतना नूरानी। और आप जानते हैं कि जब यूहन्ना और पतरस पहाड़ पर अकेले यीशु मसीह के साथ था, और जब उसकी शक्ल तब्दील हुई, तो आपने फिल्म के अंदर भी देखे कितनी नूरानी शक्ल थी, सूरज की ताब की मानद थी। और मुकाशवा की किताब की में भी लिखा हुआ है कि उसके पांव दहकते हुए, कैसे? दहकते हुए सूरज की मानद। इतने, यानी इसका मतलब है कि ये दुनिया की तारीखी से पहले यीशु मसीह क्या था? मौजूद था। ये बाइबल मुकद्दस बताती है। और इसीलिए यूहन्ना ने भी कहा कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, और कलाम ही खुदा था। और लिखा हुआ सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई, और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई भी चीज उसके बगैर पैदा नहीं हुई। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाइयों, वो क्या था? कदीमुल अय्याम था। हम एक और आयत देखते हैं, मत्ती की अंजील जरा निकालिएगा। अगर हम मत्ती की अंजील निकालते हैं, उसके अंदर देखते हैं, उसका पहला बाप ही देखेंगे, मत्ती की अंजील हाँ जी, यहां देखे चंद आयतें। पहली आयत पढ़िए यहां से पहली 4 आयतें यीशु पढ़िए। मसीह के अबाव जदाद, यानी यीशु मसीह का नसबनामा। यीशु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने इब्राहिम का नसबनामा। इब्राहिम से इजहाक पैदा हुआ, और इजहाक से याकूब पैदा हुआ, और याकूब से यहूदा और उसके भाई पैदा हुए, और यहूदा से फारिस और ज़ारक तमर से पैदा हुए। जी, यहां रुकिए। अब हम जरा नीचे आते हैं, क्योंकि ये बहुत लंबा चैप्टर हो जाएगा। हम यहां से जरा पढ़िए, रजिए यहां से पढ़िए। अब 17वीं आयत से पढ़िए। बस सब पुश्ते इब्राहिम से दाऊद तक 14 पुश्ते
हुई और दाऊद से लेकर गिरफ्तार होकर बाबल जाने तक 14 पुश्तें और गिरफ्तार होकर बाबल जाने से लेकर मसीह तक 14 पुश्तें हुई। जी सुन लीजिए, यीशु मसीह की जरा हम निसब नामा देखें इंसानी तौर पे, और हम जरा देखें इसके निसब नामे को, तो 3 दफा 14 पुश्तों का जिक्र किया गया है। तो इसका मतलब है 3 दफा इनको हम जरा गिने कि ये कितनी पुश्तें पहले वो क्या था, मौजूद था। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाइयों, 42 पुश्तों से भी पहले वो क्या था, मौजूद था। हजारों साल पहले भी वो मौजूद था। इसका मतलब है मीका नबी जो ये लफ्ज बोलता है वो क्या होगा, कदीमुल अय्याम होगा। यानी एक ऐसा शख्स इस दुनिया के अंदर आएगा, एक ऐसा नबी इस दुनिया के अंदर आएगा जो कदीमुल अय्याम होगा, जिसने ये सारी दुनिया को तख्लीक किया, जिसके वसीले से ये सारी दुनिया तख्लीक की। और वो कौन था, यीशु मसीह जो मुकद्दसा मरियम के यहाँ पैदा हुआ, वो कदीमुल अय्याम था। मेरे दोस्तों, दुनिया की हिस्ट्री में कोई भी ऐसा बड़ा नबी, कोई भी ऐसी हस्ती कदीमुल अय्याम मौजूद नहीं सिवाय खुदा और उसके बेटे यीशु मसीह के। कोई भी दुनिया के अंदर कदीमुल अय्याम नहीं है। तारीखें उससे शुरू हुई, हिस्ट्रियाँ उससे शुरू हुई, उसके वसीले से हिस्ट्रियाँ लिखी गई। इसीलिए मीका नबी ये कहता है कि वो कदीमुल अय्याम था। गो उसका ज़हूर एक बेटे की शक्ल में 2000 साल पहले हुआ, लेकिन वो कदीमुल अय्याम था और खुदा के साथ था। फरिश्ते बनने से पहले ये दुनिया, ये कायनात बनने वाला। इसका मतलब है हमारा खुदा, हमारा यीशु मसीह जो दुनिया के बड़े बड़े देवी देवता जो बड़ा ऐलान करते हैं, बड़े दावे करते हैं, हमारा देवता इतना पुराना है, हमारी देवी इतनी पुरानी है, हमारा नबी इतना पुराना है, हम जिसको पूजते हैं वो इतना पुराना है। कोई दुनिया का देवी या देवता, कोई दुनिया का नबी अपने साथ ये लफ्ज नहीं लगा सकता कि वो कदीमुल अय्याम था। सारे के सारे कोई 500 साल, 1000 साल, 2000 साल, 3000 साल, 4000 साल पहले या 6000 साल पहले हुए जब ये दुनिया तख्लीक हुई। लेकिन मेरा मसीहा, आपका मसीहा यीशु मसीह जो इस कायनात का मालिक और खालिक है, वो कदीमुल अय्याम है। बड़े बड़े नबियों और दुनिया के सबसे कदीमुल अय्याम वही था। इसीलिए वो कलाम में लिखा वो बुजुर्ग होगा और उसकी सल्तनत का कोई इंतहा ना होगी। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाइयों, क्योंकि यीशु मसीह कदीमुल अय्याम है, उसका ज़हूर 2000 साल पहले हुआ था। क्या उस शख्स के सामने कोई खड़ा हो सकता है या उसके बराबर हम जिसको हसीयत देते हैं या किसी शख्स को या किसी नबी को पूजते हैं या उसका नाम लेते हैं या उसके आगे झुकते हैं, सजदा करते हैं, क्या वो कदीमुल अय्याम? नहीं दोस्तों, कदीमुल अय्याम सिर्फ हमारा मसीह है। इसीलिए आसमान और ज़मीन, बल्कि बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है, चाहे आसमान की हो चाहे जमीन की हो, हर घुटना किसके सामने झुकेगा? यीशु मसीह के सामने झुकेगा, क्योंकि वो कदीमुल अय्याम है, क्योंकि वही इस धरती का बनाने वाला और वही हमारा निजात देंदा आज से 2000 साल मरियम के बातन से पैदा हुआ। आए हम खुदा उनका शुक्र करें कि हमारा खुदा कितना अजीम और कितना कदीमुल अय्याम है। वो अगर आप उसके साथ रिश्ते बना लेते हैं, उसके साथ लिंक बना लेते हैं, उसके साथ जुड़ जाते हैं, तो आपकी हैसियत भी वो क्या कर देता है? तब्दील कर देता है। वो जिस शहर, जिस गद्दी पर बैठा था, उस गद्दी का भी बहुत रोब हो गया था, उसके आगे भी लोग कपड़े बिछाने शुरू हो गए, क्योंकि वो कदीमुल अय्याम था। वो बादशाहों का बादशाह, शहनशाहों का शहनशाह, वो
ہمارا خدا جس کی ہم پوجا کرتے ہیں، اور کلام میں لکھا ہوا ہے جہاں میرے نام سے 2 یا 3 جمع کہ میں ان کے درمیان ہوں. اتنا بڑی شخصیت ہمارے درمیان آ جاتی ہے جو قدیم الایام ہے. کیوں نہ ہم اس کا شکر کریں. آئیں اپنے سر کو جھکاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں. خدا نہایت ہی عظیم اور قادر مطلب پربھو جی تیرا شکر کرتے ہیں تیرے آج اس کلام کے لیے جو تو نے بخشا. آئی خدا ہم تیرے بیٹے بیٹیوں تک اس کلام کو پہنچا دیا. اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے، اور جہاں تک میری آواز آ رہی جو اس کلام کو سن رہے ہیں، آئی خدا ہوں اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے. مجھے اور حکمت دنائی سوجھ بوجھ دے، میں اور بہتر طور سے تیرے کلام کو بیان کر سکوں. آئی خدا ہوں جتنے بیٹے بیٹیوں یہ تیرا کلام سنا یہ ان کی زندگی کے اندر گھر کر جائے. اور آئی خدا آج کی ساری برکت کے لیے میں تہ دل سے تیرا شکر کرتا ہوں. تجھے ہی جلال دیتا ہوں اور تیرے ہی بیٹے یسوع ناصری کے نام میں مانگتا اور پا لیتا ہوں. آمین. آمین. تھینک یو پاسٹر جی. خدا آپ کو بہت برکت دے آج کے اس خوبصورت کلام کے وسیلہ سے. ہم سب جتنے بھی آج اس میٹنگ میں شامل تھے سب نے